वाह बंगाल वालों, यूपी वालों को तुमसे अकल सीखना चाहिए। यूपी वालों, हमसे बहुत से लोगों ने यूपी में पूछा, जिस दिन काउंटिंग हो रही, अच्छा मैंने बहुत प्रचार किया तकरीरों में, बहुत, बस यही कहता रहा बड़े नुकसान से बचने के लिए छोटा नुकसान कर दो। तो इतना वायरल हुई मेरी स्पीच कि हमको हमारे शहर में जो हम गए तो लोग कहने लगे, मौलाना अगर दीदी हार गई तो तुम तैयारी कर लो जेल में जाने की। मीडिया ने इतना दिखाया था मुझे, इतना दिखाया था, ममता का मौलाना, ममता का मौलाना, ये दिखा दिखा के देखो डराता है बीजेपी से लोगों को। कितना उसने हमको नंगा किया। एक बार खबर सुन के तो मैं भी डर गया, पता नहीं घर तक जा पाऊंगा। यह था। और जिस दिन काउंटिंग हो रही थी तो मैं देख रहा था 2 बजे, दिन में 12 बजे तक तो मेरी धक हो रही थी, क्योंकि 16-18 शाम तक 2 बजे तक हाल ये था कि 100 और 98। हमने कहा अल्लाह, ये कमीने झूठे तो हैं ये लोग। इन्होंने कहा कि 200 से ऊपर कहीं हम जाएंगे, ऐसा ना हो कि आखिर में बदल जाए। डर भी लगा था। और हमसे इटावा में हमारे शहर के लोग कह रहे हैं, मौलाना ये क्या हो रहा है। हमने कहा मैंने अटैची सीधी कर ली, मैं भागूंगा, कुछ भी हो जाएगा। मेरे बाप परेशान, मेरी माँ परेशान हुई, क्या हो गया। लेकिन फिर भी 100 ममता की थी और 98 ये था। और 2 बजे के बाद जब डाउन हुआ मीटर, तो 4 बजे तक इधर 200 इधर 70। हमने कहा कितनी भी नीचे आएगी तो कम से कम 150 तो फिर भी रहेगी। अब सुकून मिला। और फिर एक वक्त ऐसा आया कि पता चला कि नंदीग्राम की सीट भी ममता ने जीत ली। खुशी हुई। शाम तक पता चला कि 1200 वोट से हारा हुआ घोषित कर, 1900 वोट से हारा हुआ घोषित कर दिया। फिर भी हमको ये था कि चलो कोई बात नहीं, खुद पार्टी तो जीत ही गई, ये था। तो शाम अब लोग, आप तो यहाँ खुशियाँ, आप यहाँ खुश थे। 10,000 रुपए का नुकसान मेरा हुआ, लोगों ने हमसे कहा मिठाई खिलाओ, तुम्हारी पार्टी जीत गई। 10,000 रुपए का चूना मेरा लगाया गया, 10,000। यह हाल हुआ कि बोलना आपकी पार्टी जीत गई। उसके बाद फिर हमें सुकून मिला। यहाँ पर भी बहुत से फोन आए जिनका हमने प्रचार किया था, मौलाना शपथ में आना, हमारी बात हो गई है ममता दीदी से, अभिषेक से, वो आपका स्वागत कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम किया, आपको बुलाना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं। मैंने कहा अभी पहले शपथ ले लेने दो, अब तो हमारी पार्टी आई गई है। तो यहाँ अक्लमंदी से काम लिया लोगों ने। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि किसको वोट देना चाहिए किसको नहीं, वो आपका मसला आप समझें, लेकिन अक्लमंदी से काम किया कि सारे मुसलमान एक जगह गए, सबका वोट एक तरफ है। हमारे यहाँ बड़ा लफड़ा हो रहा है, हमारे यहाँ प्लानिंग हो रही है, हमारे यहाँ प्लानिंग ये हो रही है कि बाबरी मस्जिद राम जन्म भूमि का मुकदमा हल हो गया, कोई भी बात नहीं, चलिए फैसला हो गया। मुसलमान लोग, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ये कहती थी कि बातचीत से मसला हल होगा और नहीं होता तो हम कोर्ट की बात मानेंगे। अब सुप्रीम कोर्ट से फैसला हो गया, जिसके भी हक में हुआ हो, जो भी किया गया हो, उस फैसले से हम खुश नहीं हैं, लेकिन फैसला है, हम मान रहे चाहिए। उस फैसले के हो जाने के बाद अब फिर मुसलमानों को अपनी तरफ से कोई बात नहीं करनी चाहिए। ये तो आप मानते नहीं, और मान लिया तो आप नहीं कहना चाहिए। अब एक कहता है हम बाबरी मस्जिद राम मंदिर बनवाएंगे, तो उसके अपोजिट में हमारा दूसरा क्या कहता है, बाबरी मस्जिद थी, बाबरी मस्जिद है, बाबरी मस्जिद कयामत तक रहेगी, हम अपनी आने वाली नस्लों को भी बताएंगे कयामत तक कि थी। बताइए इसका क्या मतलब है। वो बरकरार रहे हैं, आप उनकी आग में घी डालकर काम कर रहे हैं, और आप ये चाहते हैं कि हिंदू एक तरफ हो जाए, मुसलमान एक तरफ हो जाए। तो मेरे भाइयों, यहाँ एक तरफ 80 हो, एक तरफ 20 हो, तो आप फिर फैसला करिए। जब वो 80 को आप एक कर देंगे तो क्या होगा। इसी को तो हमें सोचना है, इसी को तो हमें अपनी अकल में लेना है। इस वक्त लड़ाई इस बात की नहीं है कि हमारे लिए कौन बेहतर है, इस वक्त लड़ाई इस बात की है कि हमारे लिए सबसे बेहतर कौन है। लड़ाई ये नहीं है कि सबसे अच्छा कौन है, वो तो कोई नहीं है। यूपी में आप चले जाओ तो कोई नहीं है। कांग्रेस ने हमारा सबसे ज्यादा मजाक उड़ाया। आज बीजेपी का मुकाबला जो पार्टी कर रही है, क्या वो भी नहीं है, मायावती भी नहीं है, हमारा कौन है। अगर देखा जाए तो हमारे साथ हमारा पूरा हाथ तो किसी पार्टी ने दिया ही नहीं है। इस वक्त हमें ये देखना है कि हमारे लिए थोड़ा बहुत बेहतर कौन है।
लड़ाई झगड़ा, पूरे जिस्म कैंसर हो गया, डॉक्टर कह रहा पैर काटा जाएगा, अगर नहीं काट रहे तो जहर पूरे जिस्म में फैल रहा है कैंसर। अक्लमंदी ये है कि पैर कटा के अपनी जान बचा लीजिए, बस यही चीज थी। वही मैंने कहा था, एक हमारी बीवी को डिलीवरी हो रही है, डॉक्टर ने कह दिया बीवी बचेगी या बच्चा, बोलो किसको बचाओ, तो अक्लमंदी ये है कि बीवी को बचा लिया जाए। बच्चा जा रहा तो जाए, बीवी रहेगी तो बच्चे और भी आ जाएंगे, क्योंकि माँ बेटे में से किसी एक को ही बचाया जा सकता है, तो माँ को बचाओ, ये अक्लमंदी है। तो मुसलमानों आपने और यहाँ के गैर मुस्लिमों ने भी, सिर्फ मुसलमानों के वोट से थोड़ी कोई जीतता है, गैर मुस्लिमों ने सबने अक्लमंदी से का सबूत दिया। यही यूपी के लोगों में, मुसलमानों में नहीं, यूपी के तमाम लोगों में यही अगर अक्लमंदी आ जाए तो इंशाअल्लाह मामला है। हम तो ये कहते हैं कि अल्लाह ये देश की बागडोर उसके हाथ में आए। ये दुआ भी मीडिया वालों को हजम नहीं होती है। जब हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह जो इस देश को बर्बाद कर रहा तू उसको बर्बाद कर दे, तो उस पर भी जल्दी से लोग जल्दी निकल, अरे भाई तुम कहते हो कि सब कुछ हम देश के लिए कर रहे हैं, तो बोलो ना आमीन, बोलो। मौलाना जरजीर की ये दुआ थी, उनको कबूल नहीं है, आपने ये दुआ क्यों की फला जगह, तो हमने कहा क्योंकि देश के से नफरत करते हो तुम लोग, बोलो जो इस देश के साथ गद्दारी कर रहा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कीजिए। आप भी इस स्टेज के नीचे बैठे हैं, बंगाल की सरजमीन पर ये दुआ कीजिए कि अल्लाह हमारे मुल्क की हिफाजत फरमा, इस देश की हिफाजत फरमा। हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब लोगों ने मिलकर इस देश को आजाद कराया है, और ऐसे का एक भी आदमी नहीं मरा है लड़ाई में, एक भी नहीं, एक भी नहीं। ये देश आरएसएस और उनके बाप का नहीं है, ये देश हिंदू मुसलमान सिख और ईसाइयों का है। हमने कुर्बानियां दी है, इसलिए इस पर ये दुआ करो कि अल्लाह हमारे मुल्क की हिफाजत फरमा, और ये भी दुआ करो जिसको बुरा लगे लगता रहे, ये भी दुआ करो कि अल्लाह जो हमारे देश को तोड़ रहा है उसको तोड़ दे, अल्लाह जो हमारे देश के टुकड़े कर रहा है उसके टुकड़े कर दे, अल्लाह जो हमारे देश को बर्बाद कर रहा है तो उसको बर्बाद कर दे। हमें मालूम है कि मिर्च सबसे ज्यादा किसको लगेगी, हमें मालूम है, खत का मजमून भाप लेता हूँ लिफाफा देखकर, हमें मालूम है, धुआं देखकर हम अंदाजा लगा लेते हैं कि कितनी आग लगी है, हमें मालूम है कि देश के टुकड़े कौन कर रहा है, देश को कौन बेच रहा है, देश के साथ फसाद कौन फैलाना चाहता है, इस देश में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई भाईचारा कौन खत्म करना चाहता है, ये सब हमारे सामने है। इसलिए भी दुआ करो कि अल्लाह इस मुल्क में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हमेशा भाई भाई बनकर रहे, अल्लाह हम सबको आपस में भाई भाई बनकर रहने की तौफीक अता फरमा। मेरे भाइयों, ये जहती बहुत जरूरी होती है, इत्तेफाक बहुत जरूरी होता है। तो बिजली के खंभे को आप 10, 15, 20 पत्ते आम के चिपक जाने से बिजली का खंभा नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि बिजली का खंभा अपने जड़ से आम नहीं है। तो जब चंद पत्ते बिजली के खंभे को बिजली का खंभा नहीं कहलवा सकते, तो हमारी चंद नमाजें, हमारे चंद रोजे हमें मुसलमान कैसे कहलवा सकते हैं? बिजली का खंभा तभी कहलाएगा, बिजली का खंभा तभी बिजली का खंभा कहलाएगा जब वो अपने जड़ में, वो आम का पेड़ उस वक्त कहलाएगा जब वो अपने जड़ में आम हो, अपनी शाखाओं में आम हो, अपने पत्तों में आम हो और अपने फल में भी आम हो। उसी तरीके से एक मुसलमान उस वक्त मुसलमान कहलाएगा जब उसकी जड़ इस्लामी हो, उसकी शाखा इस्लामी हो, उसका उठना बैठना इस्लामी हो, उसका चलना फिरना इस्लामी हो, उसका खाना पीना इस्लामी हो, उसका शादी ब्याह इस्लामी हो, उसका रहन सहन इस्लामी हो। हमारा ये सब कुछ इस्लामी नहीं है तो हम मुसलमान कैसे कहला सकते हैं? इसलिए कुरान ने कहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू खुलू फिस्सिल्मी काफ़ा, ईमान वालों को इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, पूरे के पूरे हमें दाखिल होना है। और जहाँ तक मोहम्मद रसूलुल्लाह का ताल्लुक है, वो अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। मोहम्मद रसूलुल्लाह का जितना ताल्लुक है तो अल्लाह की कसम, जितना वेदों में मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम आया उतना नाम कहीं नहीं आया है वेदों में। अज्ञान हेतु किरत मोह मदांधिकारम नाश विधायति तदोदयते विवेका।
محمد آئیں گے اس دنیا میں، موہمداندھکارم ناشم، ان کے آنے کے بعد اندھیرا ناش ہو جائے گا، ان کے آنے کے بعد اندھیرا مٹ جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا ہے محمد رسول اللہ کے آنے سے پہلے بہت اندھیرا ہوگا، لیکن محمد رسول اللہ کے آنے کے بعد اندھیرا مٹ جائے گا۔ اللہ کی قسم محمد رسول اللہ کے آنے سے پہلے اتنا اندھیرا تھا، اتنا اندھیرا تھا کہ لوگ شراب ایسے پیتے تھے جیسے ہم لوگ پانی پیتے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں پانی کی جگہ پر شراب رکھ لیتے تھے، ہم لوگ کھانا کھانے کے بعد پانی پیتے ہیں، وہاں کھانا کھانے کے بعد شراب پی جاتی تھی۔ جوا اتنا کھیلا جاتا تھا کہ جوئے میں لوگ رقم ہار جاتے تھے تو مکان لگا دیتے تھے، مکان جوئے میں ہار جاتے تھے تو بیوی جوئے میں لگا دیتے تھے، بیوی جوئے میں ہار جاتے تھے تو بیٹی جوئے میں لگا دیا کرتے تھے۔ یہ حال تھا عرب کی سرزمین پر، لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا۔ جب وہ بیٹی پیدا ہوتی تھی اس کے بعد 4 سال تک اس بچی کو پالا جاتا تھا، پوسا جاتا تھا، اس کو بڑا کیا جاتا تھا، اور 4 سال کے بعد اس کا باپ اپنی بیوی سے کہتا کہ اس کو نہلا دھلا کے تیار کر دو، اب ہم اس کو جنگل میں لے جائیں گے اور گڈھے میں ڈال دیں گے۔ 4 سال کی بچی کو نہلا دھلا دیا جاتا، اس کو کپڑے پہنا دیے جاتے اور اس کا باپ انگلی پکڑ کر اس کو جنگل میں لے جاتا، وہاں پہلے سے گڈھا کھدا ہوا رہتا، اپنی بیٹی سے کہتا، 4 سال کی بچی کو بولتا کہ بیٹی اس میں جھانک کر دیکھو، بیٹی جب اس میں جھانک کر دیکھتی کہ بیٹی اس میں تمہاری امی نظر آئے گی، اپنی امی کو دیکھنے کے لیے جب وہ بچی اس گڈھے کے قریب جاتی اور جھانک کر دیکھتی تو پیچھے سے باپ دھکا دے دیتا، وہ چھوٹی سی 4 سال کی بچی گڈھے میں گر جاتی اور یہ نیچے سے اس کی اوپر مٹی ڈالنا شروع کر دیتا، اور پھر پورا کا پورا مٹی سے جب ڈھانک دیتا تو اس کی قبر پر اس کے گڈھے کے بعد بیٹھ جاتا، اس کی چیخوں کی آواز سنتا اور اس وقت تک سنتا رہتا جب تک کہ اس کی آخری آواز نہ نکل جاتی۔ جب اس کا چیخنا بند ہو جاتا، آخری آواز بھی بند ہو جاتی، تب وہ اپنے گاؤں میں اپنے سماج میں آتا اور لوگوں کو بتاتا کہ آج میں نے اپنی بیٹی کو زندہ دفن کر دیا۔ اس کے بعد اس کا سواگت کیا جاتا، اس کے گلے میں ہار پھول اور مالائیں ڈالی جاتی تھی۔ یہ حال تھا میرے بھائیوں لڑکیوں کو زندہ دفن کرنے کا۔ یہ اتنا اندھیرا تھا، اتنا اندھیرا تھا عرب کی سرزمین پر۔ ایک لڑکا جب اس کا باپ مر جاتا اس کو معلوم ہوتا کہ میری ماں بڑی خوبصورت ہے، کوئی دوسرا میری ماں سے شادی نہ کر لے، تو بیٹا اپنی ماں کا ہاتھ پکڑ کر اس کو باہر نکال دیتا اور پھر گھر کے اندر جا کر ایک چادر لاتا اور وہ اپنی ماں کے جسم پر ڈال دیتا۔ یہ چادر اس بات کی علامت ہوتی، اس بات کا نشان ہوتا یہ اب یہ میری ماں نہیں رہی ہے، میں نے اپنی ماں کو گھر سے نکال دیا ہے، پھر اپنی کپڑے اپنا چادر اس کے اوپر ڈال دیا ہے، اب اس کا ماں اور بیٹے کا رشتہ ختم ہو گیا ہے، آج کے بعد یہ میری ماں نہیں، میں نے اس کو اپنی پتنی اپنی بیوی بنا لیا۔ میرے بھائیوں غور کرو، اپنی ماں کو اپنی بیوی بنا لیا کرتے تھے، یہ عرب کے اندر رواج تھا۔ زاد المعاد پر یہ علامہ ابن قیم کی اس صورت حال نے مجبور کر دیا۔ یہ اندھیرا تھا عرب کی سرزمین پر، یہ اندھکار تھا عرب کی سرزمین پر۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آپ نے اس اندھیرے کو دور کیا اکیلے میں۔ محمد رسول اللہ اکیلے نبی، ایک طرف لڑکیوں کو زندہ دفن، ایک طرف شراب، ایک طرف جوا، ایک طرف زناکاری، دوسری طرف عورتوں کے مرنے کے بعد، آدمی کے مرنے کے بعد عورت کو بھی آدمی کے ساتھ جلا دینے والی پرتھا اور رسم جو اتنا چلی جو بھارت تک آئی اور ابھی 100-150-200 سال پہلے تک یہ بھارت کے اندر بھی رہی، جس کو ستی کی رسم کہا جاتا تھا کہ مرد کے مرنے کے بعد عورت کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں، اس کو بھی اپنے پتی کی چتا میں جل جانا چاہیے۔ یہ ساری چیزیں، اور اکیلے نبی نے محنت کر کے، اکیلے پیغمبر نے محنت کر کے ان ساری چیزوں کو ختم کیا۔ مسلمانوں، تم بھارت میں 35 کروڑ ہو، کتنے؟ 35 کروڑ، ہم 5 کروڑ چھوڑ رہے ہیں، 30 کروڑ ہو، اور اتنا تو گورنمنٹ نہیں مان رہی ہے۔ 30 کروڑ کی تعداد میں ہو تم، 30 کروڑ۔ مدرسے کتنے ہیں؟ 4 سے 5 لاکھ پورے ہندوستان میں۔ تم کتنے ہو؟ تم 30 کروڑ، مدرسے 3 سے
اور مسجدیں کتنی ہیں؟ 4 سے 5 لاکھ. غور کیجئے گا، مسلمان 30 کروڑ، مدرسے 3 سے 4 لاکھ، مسجدیں 4 سے 5 لاکھ، مولوی تقریباً 50 لاکھ، علماء 50 لاکھ کم سے کم، اس سے زیادہ ہی ہو سکتے ہیں، 50 لاکھ سے کم نہیں، اتنے علماء، 30 کروڑ مسلمان، 4 لاکھ مدرسے، 5 لاکھ مسجدیں، 50 لاکھ علماء، اور مسجدوں میں نماز پڑھنے والے 2%. مسجدوں میں نماز پڑھنے والے 2%. یہ 98% مسلمان کیا کر رہا ہے؟ کبھی حساب لیا آپ نے؟ مولانا یو پی میں کون آ رہا ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا. اپنی بربادی کو سب رو رہے ہیں نا، سب رو رہے ہیں نا. قرآن نے تو کہا تھا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ، تم غم نہ کرو، تم پریشان مت ہو جاؤ، ہم تمہیں حکومت دیں گے، تمہیں سردار بنائیں گے، ہم تمہیں بلندی عطا فرمائیں گے. ان کنتم مؤمنین، پہلے تم مومن تو بن جاؤ. ہم مومن ہیں، اللہ نے سرداری کا وعدہ کیا، حکومت کا وعدہ کیا، لیکن شرط کے ساتھ پہلے تم مومن بن جاؤ. آج ہم مومن ہیں نہیں ہیں. اگر مومن ہوتے تو 2% مسلمان، صرف 2%، وہ بھی 50 لاکھ مولویوں کے ہوتے ہوئے، 4 لاکھ مدرسوں کے ہوتے ہوئے، 5 لاکھ مسجدوں کے ہوتے ہوئے، 30 کروڑ مسلمانوں کے ہوتے ہوئے، کتنے؟ 2%. جمعے میں یہ تعداد تھوڑی بڑھ جاتی ہے، 5%. رمضان میں یہ تعداد ہو جاتی ہے 10%. عید اور بقرہ عید کی نماز میں یہ تعداد ہو جاتی ہے 20%. پھر بھی 80% کہاں؟ اور پھر کہتے ہیں یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، یہ ہے، وہ ہے. ہمارے ساتھ یہ تمام معاملات، ذرا ہم نے اپنا جائزہ لیا ہے، اپنا حساب لیا ہے. یہ نیو ایئر بنانے والی قوم، واٹس ایپ پہ لگی ہوئی قوم، یہ مسلمان جو اپنے دوستوں کو ہیپی نیو ایئر شیئر کرنے والی قوم، یہ ان سے کیا امیدیں رکھی جائیں گی؟ نہ یہ مہینہ ہمارا، نہ یہ سال ہماری، نہ یہ ہیپی نیو ایئر ہمارا، یہ یہودی اور عیسائیوں کی دین. اور آج ہم اس کو شیئر کر رہے ہیں، آج ہم واٹس ایپ پہ اپنے دوستوں کو ہیپی نیو ایئر کی بدھائیاں دے رہے ہیں. کیا آپ کو 2021 کیا دے کر گیا ہے؟ کبھی آپ نے تصور کیا ہے 2021 ختم ہونے سے پہلے ہمیں ہیپی نیو ایئر کی بدھائیاں مل رہی تھی؟ اسی 2021 نے ہمیں CAA دیا ہے، اسی نے ہمیں ہمارے مسلمان بھائیوں کو ایک طرفہ گولیوں سے اڑایا گیا ہے، لکھنؤ کی سرزمین پر، فیروز آباد کی سرزمین پر. اسی CA اور NRC کے چکر میں دلی میں فساد ہوئے ہیں، جھگڑے ہوئے ہیں. کس منہ سے اور کس طریقے سے آپ واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہو ہیپی نیو ایئر، ہیپی نیو ایئر، ہیپی نیو ایئر؟ کہاں سے تمہیں سبق ملا ہے یہ؟ ذرا تصور کیجئے 2021 ہمیں کیا سبق دے کر گیا ہے، 2022 ہمارے لیے کیا ہوگا؟ ہم نے کبھی اس کا جائزہ لیا ہے؟ کیا کبھی ہم نے اپنی اولاد کا حساب لیا ہے؟ حساب زندے لیتے ہیں، مردے نہیں. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ تمہیں غصہ نہیں آنا چاہیے، غصہ آنا چاہیے. وہ مولوی اور ہوں گے جو کہتے ہیں غصہ حرام ہے. اگر غصہ حرام ہوتا تو حضرت عمر کو کبھی غصہ نہیں آتا. غصہ حرام ہوتا تو اللہ کے رسول غصے میں ان کی آنکھیں لال نہیں ہوتی. غصہ حرام نہیں ہے. ناجائز بات پر غصہ آنا یہ حرام ہے، جائز بات پر غصہ آپ کو آ سکتا ہے، آنا چاہیے. اللہ کے نبی نے فرمایا کبھی کبھی مجھے غصہ آتا ہے، میں محسوس کرتا ہوں کہ بلال سے کہوں کہ اذان دو، کسی کو امامت کے لیے کھڑا کروں، اور میں گاؤں میں، شہر میں، بستی میں، محلے میں اور سماج میں گھوم کے دیکھوں کہ کون اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، کون اپنے گھر میں سو رہا ہے، کون ہے جو مسجد کی طرف نہیں آ رہا ہے. اور دل کرتا ہے کہ میں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. اگر یہ مویشی نہ ہوتے، یہ 4 پیر والے جانور نہ ہوتے تو میں ایسا کرتا. غور کیجیے، غصہ آیا، غصہ آنا چاہیے. آپ کی بیوی نماز نہیں پڑھتی اور آپ کو کھانا بنا کے کھلا رہی ہے، آپ کو غصہ آنا چاہیے. آپ کی بیٹی 12 بجے رات تک موبائل چلا رہی ہے، آپ کو غصہ آنا چاہیے.
اسکول سے واپس